प्यारे दोस्तों, एक वक्त था जब ईरान को सिर्फ एक पाबंदियों में जकड़ा हुआ मुल्क समझा जाता था। लेकिन आज का ईरान वो ईरान नहीं है। आज ईरान ना सिर्फ खुद पर इन्हिसार करता है, बल्कि ऐसी जदीद फौजी ताकतें तैयार कर रहा है जिन्हें देखकर दुनिया की बड़ी ताकतों की नींदें उड़ गई हैं। मगरबी मीडिया हो या इसराइली तज्जियाकार, सब एक बात पर मुत्तफिक हैं कि ईरान अब दिफा नहीं बल्कि टेक्नोलॉजी के जरिए हमला आवर होने की पोजीशन में आ चुका है। ईरान ने पिछले चंद बरसों में ऐसे ड्रोन्स और मिसाइल तैयार किए हैं जो रेडार को चकमा देते हैं, इसराइल जैसे दुश्मनों के दिफाई निजाम को बेअसर करते हैं और दूर से हमला करके दुश्मन के होश उड़ा देते हैं। लेकिन दोस्तों, अब ईरान ने जो नया ऐलान किया है वो किसी भी आम हथियार या मशीन से बहुत आगे है। ईरान ने दुनिया के सामने एक नया प्रोटोटाइप मॉडल पेश किया है, एक ऐसा जंगी हथियार जो ना सिर्फ जमीन पर चलता है बल्कि लगता है जैसे मुस्तकबिल से आया हो। ईरान ने सरकारी जराये से ऐलान किया है कि वो जल्द एक फंक्शनल वार बीस्ट लॉन्च करेगा जो किसी छोटे शहर जितना बड़ा होगा, और इसमें जदीद टेक्नोलॉजी, मसनूई जहानत, रॉकेट सिस्टम्स और खुदकार दिफाई निजाम शामिल होंगे। ये जंगी मशीन किसी टैंक से 10 गुना बड़ी होगी। इसका वजन कई टन होगा और इसे खास किस्म के हाइड्रोलिक पांव के जरिए चलाया जाएगा ताकि ये किसी भी किस्म के मैदान, पहाड़, रेत या मलबे पर बआसानी हरकत कर सके। ईरानी इंजीनियर्स ने बताया है कि इस मशीन को एक खसूसी इंजन से चलाया जाएगा जो हाइब्रिड तवानाई इस्तेमाल करेगा, यानी बिजली और ईंधन दोनों। इसका मतलब यह है कि यह मशीन किसी भी वक्त दुश्मन के रेडार से बचते हुए आगे बढ़ सकेगी। इसमें एक वक्त में 30 से ज्यादा मिसाइल फायर करने की सलाहियत होगी। इसके ऊपर जदीद तरीन रॉकेट लॉन्चर दुश्मन के त्यारों, ड्रोन्स और जमीनी फोर्सेस को निशाना बना सकते हैं। दोस्तों, इस प्रोटोटाइप की तस्वीरें और खाके ईरान ने हालिया दिनों में एक दिफाई नुमाइश के दौरान पेश किए हैं। इन तस्वीरों को देखने के बाद कई बैनुल-अक़वामी दिफाई तज्जियाकारों ने कहा है कि अगर ईरान वाकई ये मशीन तैयार करने में कामयाब हो गया तो ये दुनिया का सबसे खतरनाक जमीनी जंगी हथियार बन सकता है। मशीन की बॉडी को इस तरह डिजाइन किया गया है कि दुश्मन के मिसाइल और बमबारी का सामना कर सके। इसमें नस्ब ऑटोमेटिक ट्रैकर सिस्टम 360 डिग्री जाविये में दुश्मन की हरकत को मॉनिटर कर सकता है, और अगर कोई हमला हो तो यह मशीन खुद ब खुद जवाब दे सकती है। यह मशीन सिर्फ एक जंगी गाड़ी नहीं होगी बल्कि चलता फिरता जंगी हेडक्वार्टर होगा। इसमें एक छोटा कमांड एंड कंट्रोल सेंटर भी होगा जहां से दुश्मन की हरकत पर मुसलसल नजर रखी जा सकेगी। इसके अंदर खुदकार ड्रोन्स भी मौजूद होंगे जो मैदान जंग में जाकर रिपोर्ट्स वापस भेजेंगे या दुश्मन के कैंप्स पर अचानक हमला करेंगे। ईरान के मुताबिक इस मशीन को खास तौर पर उन इलाकों के लिए तैयार किया जा रहा है जहां रिवायती टैंक और गाड़ियां नहीं जा सकती, जैसे पहाड़ी इलाके, बारूदी सुरंगों वाले मैदान या तबाहशुदा शहर। ईरान की जानिब से जारी करदा तफसीलात के मुताबिक सीमुर्ग 2 का नाम दिया गया है। यह नाम फारसी देव मालाई परिंदे सीमुर्ग से लिया गया है जो ताकत, हिकमत और हिफाजत की अलामत है। ईरान का कहना है कि सीमुर्ग 2 सिर्फ एक मशीन नहीं बल्कि पूरा दिफाई निजाम होगा जो मुस्तकबिल की जंगों का रुख बदल सकता है। ईरानी वजारत दिफा के मुताबिक इस मशीन के पहले आजमाइशी मॉडल पर काम मुकम्मल हो चुका है और अगले साल इसका पहला मुकम्मल यूनिट लॉन्च कर दिया जाएगा। ईरान ने यह भी कहा है कि वो इस टेक्नोलॉजी को सिर्फ अपने दिफा के लिए इस्तेमाल करेगा, लेकिन अगर दुश्मन ने कोई हरकत की तो यह मशीन दुश्मन के लिए कयामत का पैगाम साबित होगी। माहिरीन का कहना है कि अगर यह मशीन कामयाब हो जाती है तो ईरान मशरक वस्ता का वो पहला मुल्क बन जाएगा जिसके पास ऐसा खुदकार जंगी हथियार होगा। ये इसराइल, सऊदी अरब और अमेरिका के लिए एक बड़ा चैलेंज होगा। भारत जैसे ममालिक भी इस मशीन को एक खतरा समझने लगे हैं क्योंकि ईरान और भारत के ताल्लुकात में हालिया दिनों में कशीदगी बढ़ी है। ईरानी मीडिया ने भी वाजे किया है कि सीमुर्ग 2 जैसी मशीन की तैयारी सिर्फ एक आगाज है और आगे जाकर ईरान ऐसे मजीद मंसूबे शुरू करेगा जो पूरी दुनिया की फौजी ताकत का तवाजुन बदल सकते हैं। मुआज़िज़ दोस्तों, ईरान ने यह भी कहा है कि यह मशीन न सिर्फ जंग में बल्कि कुदरती आफात, हंगामी हालात और बका की मुहिम्मात में भी इस्तेमाल की जा सकती है। इसमें मौजूद मसनूई जहानत के सिस्टम इसे एक स्मार्ट वार बीस्ट बनाते हैं जो हालात के मुताबिक खुद को एडजस्ट कर सकती है। यही वजह है कि दिफाई माहिरीन इस मशीन को एक गेम चेंजर करार दे रहे हैं। दोस्तों, सीमुर्ग 2 जैसी खतरनाक और जदीद जंगी मशीन के साथ साथ
ایران ایک اور حیران کن ٹیکنالوجی پر بھی خاموشی سے کام کر رہا ہے جو شاید دنیا کے کسی ملک کے پاس بھی نہیں ہے۔ ایرانی عسکری ماہرین کا کہنا ہے کہ ایران اس وقت ایک خفیہ منصوبے پر کام کر رہا ہے جسے غیر سرکاری طور پر ذیل التیر کا نام دیا گیا ہے۔ یہ ایک ایڈوانس اسٹریٹجک ڈرون سسٹم ہے جو عام ڈرون سے بہت مختلف ہے۔ اس میں صرف نگرانی یا حملہ کرنے کی صلاحیت نہیں ہوتی بلکہ یہ ڈرون مکمل طور پر خود مختار ہوگا، یعنی یہ مشین دشمن کے لیے قیامت کا پیغام ثابت ہوگی۔ یعنی اسے انسان کنٹرول نہیں کرے گا بلکہ یہ خود فیصلے کرے گا کہ کب کہاں جانا ہے اور کس پر حملہ کرنا ہے۔ ایرانی انجینئرز کے مطابق یہ ڈرون مصنوعی ذہانت یعنی AI سے لیس ہوگا جو اسے دشمن کے دفاعی نظام کو پہچاننے، بچنے اور تباہ کرنے کی صلاحیت دے گا۔ یہ ڈرون نہ صرف چھوٹا اور تیز رفتار ہوگا بلکہ اس کا سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ یہ دشمن کے ریڈار پر بالکل نظر نہیں آئے گا۔ اس میں ایک خاص قسم کا انفراریڈ ایبزاربنگ کوٹنگ لگایا جائے گا جس کی وجہ سے یہ ریڈار شعاؤں کو جذب کر کے خود کو مکمل طور پر چھپا سکے گا۔ ایرانی ذرائع نے یہ بھی بتایا ہے کہ یہ ڈرون سائلنٹ فلائٹ ٹیکنالوجی استعمال کرے گا، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اڑتے ہوئے کوئی آواز نہیں کرے گا اور دشمن کو اس کی موجودگی کا علم اس وقت ہوگا جب وہ حملہ کر چکا ہوگا۔ اس ڈرون کے اندر ایک خاص قسم کا چپ سسٹم نصب کیا جائے گا جسے ایرانی ماہرین حجت سسٹم کہتے ہیں۔ یہ چپ مشین لرننگ اور الگوریدم کے ذریعے سیکھتا ہے کہ دشمن کا دفاعی نظام کس طرح کام کرتا ہے اور اسے توڑنے کے لیے کیا حکمت عملی اپنائی جائے۔ مثلا اگر دشمن کا ایئر ڈیفنس سسٹم آئرن ڈوم میزائل ہو تو یہ ڈرون پہلے وہاں پرواز کر کے مکمل نقشہ بنائے گا اور پھر اس کے کمزور حصوں پر نہایت باریکی سے حملہ کرے گا۔ ذیل التیر ڈرون کی خاص بات یہ ہے کہ یہ اکیلا نہیں ہوتا، یہ کئی دوسرے چھوٹے ڈرونز کے ساتھ جڑا ہوتا ہے جنہیں سب ڈرونز کہا جاتا ہے۔ یہ چھوٹے ڈرونز کسی بھی ہدف کو الجھانے کے لیے پہلے فضا میں چھوڑ دیے جاتے ہیں تاکہ دشمن کا سسٹم الجھ میں پڑ جائے اور اصل ڈرون آسانی سے حملہ کر سکے، اور یہ تکنیک ڈرون سوارم اٹیک کہلاتی ہے۔ اور اس وقت دنیا کے صرف 2 ممالک امریکہ اور چین ہی اس پر عملی تجربات کر رہے ہیں، لیکن ایران کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ اس میدان میں ان دونوں سے آگے نکل چکا ہے۔ معزز دوستو، ایرانی انجینئرز اور فوجی ماہرین کے مطابق اس ڈرون کی پہلی کامیاب آزمائش رواں سال کے آغاز میں جنوبی ایران کے خفیہ اڈے پر کی گئی۔ وہاں اس ڈرون نے ایک فرضی دشمن بیس پر حملہ کیا جس میں اس نے بغیر کسی انسانی ہدایت کے سب کچھ خود سنبھالا، اہداف کو پہچانا، حملہ کیا اور واپس صحیح سلامت بیس پر پہنچا۔ اس کامیاب تجربے کے بعد ایران نے اعلان کیا کہ وہ جلد ہی اس ٹیکنالوجی کو مکمل طور پر اپنی فضائیہ میں شامل کرے گا۔ پیارے دوستو، ایک اور بات جو ایران کے اس ڈرون کو خاص بناتی ہے وہ اس کی ڈوئل مشن صلاحیت ہے، یعنی یہ صرف حملہ آور نہیں بلکہ جاسوسی کے لیے بھی استعمال ہو سکتا ہے۔ اس میں ایک انتہائی طاقتور کیمرہ اور سینسر سسٹم نصب ہوگا جو دشمن کی نقل و حرکت، اسلحہ ڈپو اور بیس کیمپس کی مکمل تصویر کشی کر سکتا ہے، حتیٰ کہ زیر زمین سرنگیں بھی تلاش کر سکتا ہے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اس حوالے سے آپ دوستوں کی رائے کیا کہتی ہے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا، آس پاس کے لوگوں کا، اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔